वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का दौरा फैसलाबाद। कमिश्नर सिल्वत सईद, आरपीओ डॉक्टर आबिद खान और एयरपोर्ट मैनेजर अनवर जिया ने इस्तकबाल किया। एलाइट अस्पताल का दौरा, तामीराती काम का जायजा। अब्दुल्ला फ्लाईओवर का भी दौरा, इंजीनियर्स ने तामीराती काम बारे ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने एलाइट अस्पताल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, एलाइट अस्पताल के पिलर कमजोर हो चुके थे। रीवैम्पिंग ना करते तो इमारत किसी भी वक्त गिर सकती थी। नई इमारत में लागत ज्यादा आती है, कम लागत में तामीराती काम से इमारत की हालत बहुत बेहतर हो जाएगी। उम्मीद है तामीराती काम 31 जनवरी तक मुकम्मल हो जाएगा। इमरजेंसी में 29 बेड का इजाफा भी कर रहे हैं। मजीद कहा, शहरी अगर 2.5 लाख की मोटरसाइकिल ले सकते हैं तो लाइसेंस की फीस भी अदा करें। हेलमेट भी पहने। सहाफी कॉलोनी के हक में हूं। कोशिश है सहाफियों के लिए सहाफी कॉलोनी जल्द बन सके। कानून की गिरफ्त से बचना अब मुश्किल ही नहीं बिल्कुल नामुमकिन। सिटी ट्रैफिक पुलिस फैसलाबाद ने 8 पुलिस एहलकारों के चालान कर दिए। लाइसेंस न होने पर चालान किए गए। तमाम अजला को चालान करके रोजाना डायरी इरसाल करने का हुक्म। सीपीओ मोहम्मद अली जिया की एहलकारों को हेलमेट पहनने और लाइसेंस बनवाने की हिदायत। फैसलाबाद रीजन में खाद माफिया को लगाम डालना मुश्किल, किसान का बुरा हाल। खाद सरकारी नरखों में खरीदना ख्वाब बन गया। 3600 रुपए वाली यूरिया खाद ब्लैक में 4600 में बिकने लगी। डीएपी भी 13,000 के बजाय 15,000 में बेची जाने लगी। फैसलाबाद जंग, चिन्योट और तोबा के किसानों का हुक्काम से नोटिस देने का मुतालबा। आम इंतखाबात की तैयारियां जोरों शोर से जारी। कौमी और सूबाई हलकों के लिए रिटर्निंग अफसरान नामजद। जिला फैसलाबाद में डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला नैयर शेख, जंग में डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुर्रम न्याजी, तोबा में डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम और चिन्योट में डिप्टी कमिश्नर आसिफ रजा को डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर नामजद कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर्स और रिटर्निंग ऑफिसर्स की ट्रेनिंग 13 दिसंबर से शुरू करने का फैसला। इलेक्शन कमीशन ने ट्रेनिंग के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए। सीनियर अफसरान तमाम डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान और रिटर्निंग अफसरान को ट्रेनिंग देंगे। फैसलाबाद में जाली सेल्स टैक्स इनवॉइसेस का बड़ा केस सामने आ गया। बंगस ट्रेडर्स ने सरगोदा और कोयटा की मुख्तलिफ कंपनियों के साथ मिलकर 5 अरब रुपए का कारोबार जाहिर किया और कौमी खजाने को 980 मिलियन रुपए के रिफंड क्लेम कर दिए। तहकीकात में चोरी पकड़ी गई, रजिस्ट्रेशन मुअत्तल कर दी गई। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी का टैक्स अदा न करने वाली हाउसिंग स्कीमों और तामीरात के खिलाफ क्रैकडाउन। पीआरए ने 5 साल में बनने वाली मुख्तलिफ रिहायशी कॉलोनीज को नोटिस जारी करके रिकॉर्ड तलब कर लिया। फैसलाबाद में यंग डॉक्टर्स की टीचिंग अस्पतालों में हड़ताल जारी। ओपीडी बंद। इलाज के लिए आए मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना। डॉक्टर के कातिलों की गिरफ्तारी। डॉक्टरों की बहाली और सिक्योरिटी बिल की मंजूरी तक हड़ताल जारी रखने का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का दौरा फैसलाबाद। कमिश्नर सिल्वत सईद, आरपीओ डॉक्टर आबिद खान और एयरपोर्ट मैनेजर अनवर जिया ने इस्तकबाल किया। एलाइट अस्पताल का दौरा, तामीराती काम का जायजा। अब्दुल्ला फ्लाईओवर का भी दौरा, इंजीनियर्स ने तामीराती काम बारे ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने एलाइट अस्पताल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, एलाइट अस्पताल के पिलर कमजोर हो चुके थे। रीवैम्पिंग ना करते तो इमारत किसी भी वक्त गिर सकती थी। नई इमारत में लागत ज्यादा आती है, कम लागत में तामीराती काम से इमारत की हालत बहुत बेहतर हो जाएगी। उम्मीद है तामीराती काम 31 जनवरी तक मुकम्मल हो जाएगा। इमरजेंसी में 29 बेड का इजाफा भी कर रहे हैं। मजीद कहा, शहरी अगर 2.5 लाख की मोटरसाइकिल ले सकते हैं तो लाइसेंस की फीस भी अदा करें। हेलमेट भी पहने। सहाफी कॉलोनी के हक में हूं। कोशिश है सहाफियों के लिए सहाफी कॉलोनी जल्द बन सके। कानून की गिरफ्त से बचना अब मुश्किल ही नहीं बिल्कुल नामुमकिन। सिटी ट्रैफिक पुलिस फैसलाबाद ने 8 पुलिस एहलकारों के चालान कर दिए। लाइसेंस न होने पर चालान किए गए। तमाम अजला को चालान करके रोजाना डायरी इरसाल करने का हुक्म। सीपीओ मोहम्मद अली जिया की एहलकारों को हेलमेट पहनने और लाइसेंस बनवाने की हिदायत।
فیصل آباد ریجن میں کھاد مافیا کو لگام ڈالنا مشکل، کسان کا برا حال، کھاد سرکاری نرخوں میں خریدنا خواب بن گیا۔ 3600 روپے والی یوریا کھاد بلیک میں 4600 میں بکنے لگی، ڈی اے پی بھی 13,000 کے بجائے 15,000 میں بیچی جانے لگی۔ فیصل آباد جنگ چنیوٹ اور توبہ کے کسانوں کا حکام سے نوٹس دینے کا مطالبہ۔ عام انتخابات کی تیاریاں زور و شور سے جاری، قومی اور صوبائی حلقوں کے لیے ریٹرننگ افسران نامزد۔ ضلع فیصل آباد میں ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ، جنگ میں ڈپٹی کمشنر عبداللہ خرم نیازی، توبہ میں ڈپٹی کمشنر محمد نعیم اور چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر آصف رضا کو ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر نامزد کر دیا گیا۔ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز اور ریٹرننگ آفیسرز کی ٹریننگ 13 دسمبر سے شروع کرنے کا فیصلہ، الیکشن کمیشن نے ٹریننگ کے تمام انتظامات مکمل کر لیے۔ سینئر افسران تمام ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران اور ریٹرننگ افسران کو ٹریننگ دیں گے۔ فیصل آباد میں جعلی سیلز ٹیکس انوائسز کا بڑا کیس سامنے آ گیا۔ بنگس ٹریڈرز نے سرگودا اور کوئٹہ کی مختلف کمپنیوں کے ساتھ مل کر 5 ارب روپے کا کاروبار ظاہر کیا اور قومی خزانے کو 980 ملین روپے کے ریفنڈز کلیم کر دیے۔ تحقیقات میں چوری پکڑی گئی، رجسٹریشن معطل کر دی گئی۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی کا ٹیکس ادا نہ کرنے والی ہاؤسنگ اسکیموں اور تعمیرات کے خلاف کریک ڈاؤن، پی آر اے نے 5 سال میں بننے والی مختلف رہائشی کالونیز کو نوٹسز جاری کر کے ریکارڈ طلب کر لیا۔ فیصل آباد میں ینگ ڈاکٹرز کی ٹیچنگ ہسپتالوں میں ہڑتال جاری، او پی ڈی بند، علاج کے لیے آئے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا، ڈاکٹر کے قاتلوں کی گرفتاری، ڈاکٹروں کی بحالی اور سیکیورٹی بل کی منظوری تک ہڑتال جاری رکھنے کا اعلان۔ نگراں صوبائی وزیر تعلیم منصور قادر کا گوجرا کا دورہ، سی ای او ایجوکیشن ظاہر منصور اور ٹیچرز یونین کے نمائندوں سے ملاقات، صدر ٹیچرز یونین اقبال گھورایا نے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں پیش آنے والے مسائل سے آگاہ کیا۔ پانی ملے یا نہ ملے، بل تو دینا ہوگا، جنگ میں نہری پانی کی عدم دستیابی کے باوجود آبیانہ دینا ضروری، محکمہ انہار نے آبیانہ فیس میں اضافہ کر دیا، کاشتکار پریشان، فیصلہ مسترد کر دیا۔ دنیا کا ایکسپورٹ پر 55% انحصار، پاکستان کا محض 15% پر اکتفا، ٹیکسٹائل ایسوسی ایشن ایبوما کے سابق چیئرمین عارف احسان ملک نے کہا، ایکسپورٹ کو بہتر بنانے کا واحد حل روایتی منڈیوں کو چھوڑ کر نئی منڈیوں کی تلاش میں ہے۔ فیصل آباد کی 8 شوگر ملوں کے علاقوں میں سڑکوں کی بحالی کی اسکیم التوا کا شکار، شوگر کین سیس کمیٹی غیر فعال، کرشنگ سیزن میں سڑکیں متاثر، صوبائی محتسب کی جانب سے ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ سے اسکیموں کی تفصیلات مانگ لی گئیں۔